बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो में हम बहुत ही मोहतरम शख्सियत के बारे में आपको बताएंगे जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी इंसानियत की खिदमत करते हुए गुजारी। अल्लामा इकबाल और कायद आज़म के बाद पूरी दुनिया जिस अजीम शख्सियत को जानती है वो है अब्दुस्तार ईदी, जिनका नाम हिस्ट्री में सुनहरी लफ्ज़ों में लिखा जाना चाहिए। अब्दुस्तार ईदी 1 जनवरी 1928 को इंडिया के शहर गुजरात के कस्बा बांटवा में पैदा हुए। आप एक सियासी कारकुन और ताजिर के बेटे थे। उन्होंने बचपन ही में अपने वालिद को लोगों की खिदमत करते हुए और ज़रूरतमंदों की ज़रूरत पूरी करते हुए देखा। ईदी जब भी स्कूल जाते थे उनकी वालदा उनको 2 पैसे देती थी, एक अपने खर्च के लिए और दूसरा किसी की हेल्प करने के लिए। ईदी अपने वालिदैन के नक्शे कदम पर चलने लगे। अब्दुस्तार ईदी जब 11 ईयर के थे इनकी वालदा को फालिज हो गया। आपने छोटी एज ही में अपनी वालदा की खिदमत करनी शुरू कर दी। 1947 को जब पाकिस्तान बना तो आप इंडिया से हिजरत करके पाकिस्तान के शहर कराची में आबाद हो गए। आप सिर्फ 19 ईयर के थे कि आपकी वालदा फौत हो गई। शुरू में ईदी ने कपड़े का कारोबार शुरू किया। एक दिन वो मार्केट से कपड़ा खरीदने गए तो मार्केट में एक आदमी ने दूसरे आदमी पर चाकू से हमला कर दिया। होकर गिर पड़ा और दर्द से तड़पने लगा और लोग जख्मी के गिर्द जमा हो गए और तमाशा देखने लगे। वो जवान तड़प तड़प कर मर गया। इस वाक़े ने ईदी के दिल पर गहरा असर किया। आपने सोचा इस दुनिया में 3 तरह के लोग होते हैं, जालिम, मजलूम और मदद करने वाले। ईदी ने अपने आप को मदद करने वाले लोगों में शामिल किया और कपड़े का कारोबार छोड़कर 1951 में ईदी ने एक डॉक्टर की हेल्प से एक डिस्पेंसरी खोली और डॉक्टर से फर्स्ट एड का इल्म हासिल किया। ईदी अपने दोस्तों को हेल्प करने का दर्स देते थे और अपनी डिस्पेंसरी के बेंच पर सो जाते थे ताकि पेशेंट को अगर मेरी ज़रूरत हो तो मैं इनकी मदद कर सकूं। इसके बाद ईदी ने एक एम्बुलेंस खरीदी, इसके ऊपर अपना फ़ोन नंबर लिखा और ज़ख्मियों की मदद शुरू कर दी। वो एम्बुलेंस खुद ही चलाते थे। 48 ईयर तक उन्होंने सिर्फ एम्बुलेंस ही चलाई। 1957 में जब कराची में फ्लू की वबा फैली तो ईदी ने खैमे लगवाए, फ्री मेडिसिन सप्लाई की। ईदी ने अवाम से चंदे की अपील की, पूरे पाकिस्तान से चंदा इकट्ठा किया। उन्होंने चंदे से ज़मीन खरीदी और बिल्डिंग बनाई और इसके साथ ही नर्सों की ट्रेनिंग भी शुरू करवाई। ईदी ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे लेकिन वो कहते थे दुनिया के गम मेरी दानाई और हिकमत का ज़रिया है। वालदा की वफ़ात के बाद उन्होंने लोगों से रब्ता रखा। ईदी ने ठेले से लेकर अखबार बेचने और शादियों के बर्तन धोने और दूध बेचने तक का काम किया। 1965 में उन्होंने अपनी ही डिस्पेंसरी में काम करने वाली नर्स बिल्किस से शादी कर ली। आपके 4 बेटे और 2 बेटियां हैं। बेटी कुबरा और बेटा फैसल ईदी फाउंडेशन में ही काम करते हैं। 1962 में आपने इलेक्शन में भी हिस्सा लिया। आपने इलेक्शन तो जीत लिया मगर आप जैसा सादा दिल इंसान सियासत में ना चल सका और इससे हमेशा के लिए दूरी अख्तियार कर ली और आप मुआशरे की नाइंसाफ़ियों पर बहुत कुटते थे। ईदी ने पूरी ज़िंदगी एक फ्लैट में गुजारी जिसमें किसी किस्म की कोई नमूदो नुमाइश नहीं थी। फिर वो इस असूल पर डट गए कि चाहे कुछ भी हो मैंने अपना मिशन जारी रखना है। हर गुजरते दिन के साथ ईदी फाउंडेशन का सर्कल बढ़ता गया और ये फाउंडेशन माशरे में सितम ज़रीफ़ी का शिकार होने वालों का मदावा करने लगी। अब्दुस्तार ईदी ने पूरी ज़िंदगी इंसानियत की खिदमत की। आप कहते थे कि मज़हब जो भी हो हमें इंसानियत की खिदमत करनी चाहिए।
آپ نے نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان کے باہر بھی شہرت پائی۔ ان کے پاس صرف 2 کپڑوں کے جوڑے تھے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ عیدی فاؤنڈیشن کا بجٹ 2 کروڑ ہے، لیکن آپ نے 1 پیسہ بھی اپنے اوپر خرچ نہ کیا۔ دنیا کی سب سے بڑی ایمبولینس سروس عیدی فاؤنڈیشن کے پاس ہے۔ ایمبولینس کے اندر 115 پر فری کال کرنے کی سہولت بھی موجود ہے۔ ٹریکنگ سسٹم جس کی وجہ سے کنٹرول روم سے ڈرائیور کا پتہ چلایا جا سکتا ہے۔ ایمبولینس سروس 24 آور مہیا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ عیدی فاؤنڈیشن کے پاس 2 طیارے، 1 ہیلی کاپٹر، سپیڈ بوٹ، ربر بوٹ بھی موجود ہے۔ مزید ایئر ایمبولینس کا بھی اضافہ کیا جا رہا ہے۔ عیدی بیورو آف انفارمیشن کے مطابق سیلابی صورتحال کے لیے 28 کشتیاں بھی موجود ہیں۔ عیدی فاؤنڈیشن نے بچوں کے لیے اسکول، لاوارث سینٹر، ضرورت مندوں کے لیے گھر، یتیم خانے، بلڈ بینک، پاگل خانے، سرد خانے اور لنگر خانے بھی قائم کیے ہیں، اور عورتوں کے لیے میٹرنٹی ہوم بھی موجود ہیں۔ 1996 میں ان کی خود نوشت سوانح حیات بھی شامل ہوئی۔ عیدی نے کسی قسم کی لالچ کے بغیر مخلوق کی خدمت کی۔ لوگوں نے ان کے اس جنون کو دیکھتے ہی دل کھول کر عطیات دیے، اور عیدی فاؤنڈیشن ملک کا سب سے بڑا ویلفیئر کا ادارہ بن گیا۔ یہ ادارہ 2000 میں گینیس بک آف ریکارڈ میں بھی آ گیا۔ عیدی ملک میں بلا خوف و خطر پھرتے تھے۔ یہ وہاں بھی جاتے تھے جہاں پولیس کا مقابلہ، فسادات، پولیس، ڈاکو متحرک ہوں، ان کو دیکھ کر فائرنگ بند کر دیتے تھے۔ عیدی کو بہت سے اعزازات سے بھی نوازا گیا، جن میں ملکی، غیر ملکی، مذہبی اور نجی ایوارڈ بھی شامل ہے۔ پہلا ایوارڈ 1988 میں لینین مین ایوارڈ، جو کہ دنیا کی سب سے بڑی ایمبولینس گینیس ورلڈ ریکارڈ کی جانب سے دیا گیا۔ دوسرا ایوارڈ ہمدان ایوارڈ برائے عمومی طبی امداد 2000 میں متحدہ عرب امارات کی طرف سے دیا گیا۔ تیسرا ایوارڈ 2006 میں انسٹیٹیوٹ بزنس ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ڈاکٹریٹ کی اضافی ڈگری تھا۔ چوتھا ایوارڈ 2009 میں یونیسکو مرجیت سنگھ کی طرف سے دیا گیا۔ پانچواں ایوارڈ پاکستان کی جانب سے سلور جوبلی شیلڈ دیا گیا۔ چھٹا ایوارڈ 1999 میں سندھ حکومت کی طرف سے جو سماجی خدمت گار برائے برصغیر کا تھا۔ ساتواں اعزاز حکومت پاکستان کی طرف سے نشان امتیاز، اس کے علاوہ آرمی شیلڈ سے بھی ان کو نوازا گیا۔ عیدی صرف ایک انسان کا نام نہیں بلکہ ایک قید اور ایک بلبلے کا نام ہے۔ آپ نے پوری زندگی لوگوں کی مدد کرنے میں گزار دی۔ 80 ایئر کے ایج میں بھی وہ جوانوں کی طرح کام کرتے تھے۔ عیدی گردوں کے عارضے میں جب مبتلا ہوئے تو پوری دنیا نے ان کی صحتیابی کے لیے دعا کی، مگر ہر انسان کو اس جہان فانی سے جانا ہے۔ عیدی بھی 8 جولائی 2016 کو ہم سے جدا ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ وہ عظیم انسان دنیا سے جاتے ہوئے اپنی آنکھیں بھی عطیہ کر گئے۔ ان کو فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ ان کے جنازے میں وزیر اعظم اور چیف آف آرمی اسٹاف نے بھی شرکت کی۔ 31 مارچ 2017 میں عیدی کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے 50 روپے کا سکہ بھی پیش کیا گیا۔ ویڈیو کے آخر میں ہم علامہ اقبال کے کچھ اشعار عیدی صاحب کے لیے پڑھتے ہیں۔ تو راز کن فکاں ہے اپنی آنکھوں پر عیاں ہو جا، تو راز کن فکاں ہے اپنی آنکھوں پر عیاں ہو جا، خودی کارواں ہو جا، خدا کا ترجمہ ہو